अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक पर बात करेंगे। मैं आपके साथ एक बहुत इम्पोर्टेंट केस डिस्कस करने वाला हूँ। अक्सर हमने देखा है कि जो वालिदैन होते हैं वो अपने बच्चों की पढ़ाई के मामले में बहुत परेशान होते हैं और उसके लिए उनकी हमेशा ख्वाहिश होती कि बच्चे हमेशा हाई ग्रेड्स लेके आएँ, अच्छे नंबर लेके आएँ, पोजीशन लेके आएँ, और उसके लिए वो मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार आज़माते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात होता क्या है कि जो हमारा मकसद होता है, यानी बच्चा अच्छा पढ़े और अच्छे मार्क्स लेके आए, वो मकसद पूरा नहीं होता, क्योंकि उसके पीछे वजूहात जो सबसे मेन वजह है, बच्चों को जो हमारा डील करने का तरीका है, जो रवैया है, वो बच्चे को बनाने के बच्चों को नुकसान पहुंचाते हैं, जिसकी वजह से उनकी ज़हनी सेहत भी मुतासिर होती है और साथ ही एकेडमिक्स यानी पढ़ाई में भी बिल्कुल कमज़ोर हो जाते हैं। आज मैं आपके साथ जो केस डिस्कस करने वाला हूँ, आप ख़ुद सुन लें। ये एक बच्चे की कहानी है कि किस तरह जो वालिदैन का प्रेशर है कि अच्छे मार्क्स लेने उनकी ज़हनी सेहत को किस तरह मुतासिर कर रहे, और वो बच्ची क्या फ़ील करती है और उसकी एकेडमिक्स पे क्या असर पड़ता है, और उसकी जो ज़हनी सेहत है, नफ्सियाती सेहत है, उस पर क्या असरात पड़ रहे हैं। यहाँ तक कि बच्ची का इतना नुकसान हो रहा है कि उसको अब ज़िंदगी भी अच्छी नहीं लगती, और कई बार ख़ुद को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, यानी ख़ुदकशी की कोशिश भी की है। तो इसको समझने की ज़रूरत है। आप ख़ुद सुने। मैं काउंसलिंग का जो सेशन है उसका एक छोटा सा क्लिप मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसमें दरमियान में कुछ चीज़ें मिसिंग हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने कोशिश की कि आप इसको समझें, ताकि बच्चों की जो तरबियत है वो बेहतर हो सके और बच्चों की जो सेहत है वो बेहतर रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये बताओ बेटा, कैसे आना हुआ? ख़ुद को नुकसान पहुंचाने के ख्याल आते हैं? जी, जब ज़्यादा बस जब देखती हूँ ना कि बाकी बहन भाइयों से इतना फ्रैंक उनके साथ इतना हो रहा है, तो मैं मैं किचन जाती हूँ, छुरी तक पकड़ लेती हूँ, आगे पापा का ख्याल आता है, फिर रुक जाती हूँ। ठीक है। कितनी बार ये ख्याल आया है और कब से ये ख्याल आ रहे हैं ख़ुद को नुकसान पहुंचाने का? 2-3 हफ्ते से ज़्यादा हो रहा है। मैंने एक दफ़ा कंट्रोल करके पापा को भी जाके बताया। पापा कहते हैं मम्मा जो बोलती है सुनती रहा करो और किसी कुछ बोला ना करो। मैं सुनने की इग्नोर करने की कोशिश करूँ, फिर भी वो रहते हैं बातें दिल में। ठीक है। ये बताओ बेटा, आपकी पापा और मम्मा का जो रवैया है उसमें क्या फ़र्क है? वो कैसे डील करते हैं? आपने कहा पापा की वजह से मैं रोक लेती हूँ खुद को। पापा बहुत प्यार करते हैं। पापा हर चीज़ में मोटिवेट करते हैं। अगर 50 में से 1 मार्क्स में तो कहेंगे हाँ मेरा पुत्र और मेहनत कर सकता था, थोड़ी सी और मेहनत करता है, अभी क्लास में सबसे हाईएस्ट आ सकते थे। ठीक है। और मेरे 50 में से 44 भी आए तो मम्मा कहेंगी नलायक ही है, ये थोड़ा सा और पढ़ लेती, बस तू टीवी के सामने देखना होता है, टीवी देखना होता है। ठीक है। और मम्मा की वालिद साहब की जो मोटिवेशन है वही उनका प्यार जो है वो आपको रोक लेती है ख़ुद को नुकसान पहुंचाने से? जी। आपको क्या लगता है, आप ख़ुद को रोक पाएंगी? ये जिस तरह चल मुझे मैं कभी कभार करता हूँ कि बस एक ही दफ़ा गेम ख़त्म कर दूँ, ना ये बातें होंगी ना ये कुछ होगा। याद आता है कि अभी आगे जाके भी उसका हिसाब देना होगा, क्या किया खुदकुशी करके हराम वगैरह। तो ये अच्छी बात। ये दो चीज़ें, एक तो इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू और दूसरा अबू का जो प्यार है वो आपको रोक लेते हैं। मुझे पता है पापा कितना प्यार करते हैं। अगर ठीक मुझे है, ज़रा से कुछ हो जाए तो पापा का पता चलता है। ठीक है। और बेटा ये बताओ, जो आपकी वालदा की बातें हैं कि आप पढ़ो और ज़्यादा उस पर स्ट्रेस करती हैं कि आप पढ़ती नहीं हो, उन बातों से आपकी पढ़ाई पे क्या असर पड़ रहा है? जो पढ़ा जाता था वो भी नहीं पढ़ा जाता। उनको देख के डर के मारे बुक खोलनी पड़ती है सामने। एक्टिंग भी कर लूँ, अगर पढ़ने की कोशिश भी कर लूँ ना
اگر دل سے پڑھوں تو ایک دن میں پورا چیپٹر ہوتا ہے، لیکن اگر زبردستی بیٹھوں تو ایک دن میں ایک پیج بھی نہیں ہوتا پھر. تو آپ کی اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پڑھائی اور خراب ہو رہی ہے. آپ ایکٹنگ تو کرتی ہیں، بیٹھی رہتی ہیں بک لے کے، لیکن پڑھا نہیں جاتا، کچھ یاد نہیں رہتا. ٹھیک ہے. اور اس سے ڈر ہے کہ بورڈ کے پیپرز آپ کے خراب جائیں گے؟ ماما کی باتیں سن سن کے جیسے پھر سپلیاں آنی ہیں. اب تو واقعی لگتا ہے کہ سپلیاں آ جانی ہیں. پہلے سے آپ نے مان لی ہے اور آپ کو لگ رہا ہے سپلی آ جائے گی؟ پہلے جس طرح پاپا نے سپورٹ کیا تھا مجھے تو لگ رہا تھا 450 490 تک آ جائے. ماما کی باتیں سن کے اب لگتے ہیں سب میں سپلیاں آنی ہیں، ایک دو میں نہیں آنی بس. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ وہ فیئر بھی بڑھ جائے گا کہ اس کے بعد ماما کی باتیں سننی پڑیں گی، ٹانٹنگ اور ہوگی. وہ تو ان کا تو بس چلتے ہیں نا. مجھے تو ابھی بھی کہتی ہے چھوڑ دے پڑھائی، گھر گاڑی سیکھ لے، تجھے تو وہ بھی نہیں آتی. مجھے کہتی ہیں کہ یہ بڑے بڑے خواب دیکھنا بھی چھوڑ دے، ڈاکٹر یا تمہیں نرس بھی نہیں بننا. پھر تو ایک دفعہ گندے مارکس آنے دے، پھر میں تجھے بتاتی ہوں. یہ باتیں سن کر آپ کیا فیل کرتے ہو بیٹا؟ اس وقت آنکھوں میں اتنا آنسو آتا ہے، پھر میں چلی جاتی ہوں نام سستے میں کہ تو اچھا نام سے جا کے واش روم میں جا کے خود کو کرتی رہتی ہوں. آپ کا کانفیڈنس کیسا ہوتا ہے؟ اس پہ کیا فرق پڑتا ہے؟ جو تھا بچا ہوا وہ بھی سارا ختم ہے. کانفیڈنس ختم ہو گیا، پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا، اداسی زیادہ ہو گئی، رونا زیادہ ہو گیا. غصہ کیسا ہے؟ غصہ آتا ہے جب میں ایسے بیٹھی ہوئی ہوں اور کوئی آ جائے اور ایسا کر کے جب نہیں دیکھا جاتا نا، غصہ آ جاتا ہے ہر بات پہ. ہر بات پہ غصہ آ جاتا ہے. تو اس سے تو آپ کی زندگی میں اور مشکل ہو گئی، پڑھائی بھی نہیں ہو رہی. کھانا پینا کیسا ہے؟ نہ ہونے کے برابر کھاتی ہوں. بھوک نہیں لگتی؟ نہیں. اور نیند کیسی ہے؟ نیند ایک تو آتی ہے، جب آ بھی جائے تو رات کو آنکھیں کھلتی رہتی ہیں اور آتا رہتا ہے. اور خواب میں بھی یہی آتا ہے، مذاق سٹ کے اللہ کی قسم یہی آتا ہے خواب میں کہ آج اردو کا پیپر تھا، فیل ہو کے آ گئی ہوں. آج یہ تھا کہ اس طرح کر کے آج اسکول والوں نے نکال دیے یہ کر. یعنی مختصراً اگر میں آپ کی بات کی کو سمرائز کروں کہ جب سے آپ کے بورڈ کے پیپرز قریب آئیں تو ماما نے آپ کو زیادہ فورس کرنا شروع کیا ہے اور زیادہ باتیں کرتی ہیں کہ آپ پڑھتی نہیں ہو، آپ پڑھا کرو، آپ ٹائم کیوں ضائع کرتی ہو، آپ فیل ہو جاؤ گی اور آپ تو پڑھ ہی نہیں سکتی. ٹانٹنگ بھی کرتی ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کی پڑھائی اور ڈسٹرب ہو گئی، آپ سے پڑھا نہیں جاتا، آپ کا ڈپریشن بڑھ گیا، آپ کا کانفیڈنس کم ہو گیا، آپ کا رونا زیادہ ہو گیا، آپ کو زندگی اچھی نہیں لگتی، کھانا پینا بھی چھوٹ گیا اور ہر وقت ڈر خوف لگا رہتا ہے کہ آپ فیل ہو جاؤ گے اور پڑھائی بھی آپ سے نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے بیٹا، بہت شکریہ آپ کا. یہ بتاؤ بیٹا، آپ کے خیال میں مما کیوں اس طرح باتیں کرتی ہیں؟ ان کی طرف سے تو مجھے ان کو لگتا ہے کہ میں باتیں کر رہی ہوں تو اس میں تھوڑا کر کے اچھا پڑھ لیتی ہوں تھوڑا. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ جو پڑھنا ہوتا ہے وہ بھی نہیں پڑھا جاتا، پھر جو آتا ہوتا ہے وہ سارا کچھ بھول جاتا ہے اور بھی نہیں پڑھا جاتا. جو کانسیپٹس ہوتے ہیں وہ سارے بھولنے لگ جاتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہی. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ مما کا مقصد یہی ہے کہ میری جو بچی ہے وہ اچھی پڑھائی کرے، وہ اسٹڈیز بہتر کرے، لیکن جب وہ اس طرح باتیں کرتی ہیں آپ کی اسٹڈیز اور بھی خراب ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک. تو اس کا مطلب ہے ان کا مقصد برا نہیں ہے، ان کا مقصد آپ کی اچھائی ہے. ان کے طریقے میں فرق ہو سکتا ہے جو آپ کو اچھا نہیں لگ رہا، لیکن وہ آپ کی والدہ ہیں اور ان کا مقصد یہی ہے کہ میری جو بیٹی ہے وہ اچھے نمبروں سے پاس ہو. ٹھیک ہے. تو آپ نے اس بات کو اس طرح لینا ہے کہ میری ماما کا مقصد برا نہیں ہے. ہاں، اس پر ہم بات کریں گے، ماما کے ساتھ بھی کاؤنسلنگ کریں گے، انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. ٹھیک ہے، شکریہ.